अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हालात तेजी से तब्दील हो रहे हैं और किसी ने सोचा नहीं था कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान सऊदी अरब पहुंच सकते हैं। तुर्की और सऊदी अरब आपस में एक दूसरे के राइवल रहे हैं, दोस्त नहीं रहे हैं, लेकिन तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का सऊदी अरब पहुंचना बहुत बड़ी और गैर मामूली खबर है। जब ईरान के हवाले से मशरिक वस्ता में मामलात तज़ब्ज़ब का शिकार हैं कि अमेरिका आगे क्या करने वाला है, ईरान ने ऐलान किया है कि वो 6 तारीख को अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करेगा। मुज़ाकरात का जो वेन्यू है वो तुर्की से अब ओमान चला गया है, उसको तब्दील कर दिया गया है। इन्हीं हालात में तुर्क सदर का सऊदी अरब जाना और गैर मामूली दौरा करना इंतहाई अहम है। सऊदी अरब और यूएई जो कि हमेशा से आपस में एक दूसरे के दोस्त रहे थे, अब बज़ाहिर नजर आ रहा है कि वो एक दूसरे से दूर हो रहे हैं। जबकि इस खित्ते में खासतौर पर मशरिक वस्ता में जो तुर्की है वो अपना असर रसूख बढ़ाना चाहता था, वो सऊदी अरब के मद्दे मुकाबिल था और अब तुर्की जो है वो सऊदी अरब के करीब आ रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की इनके हवाले से ये खबरें आ रही थी कि इनका कोई डिफेंस एग्रीमेंट हो सकता है, दिफाई मुआहदा हो सकता है। 17 सितंबर गुज़िश्ता साल पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक दिफाई मुआहदा हुआ था, जिसमें कहा गया था कि एक पर हमला दूसरे पर हमला तस्वुर किया जाएगा। और गुज़िश्ता माह जो खाकान फिदान जो कि फॉरेन मिनिस्टर हैं तुर्की के, उन्होंने दावा किया था कि सोचा जा रहा है कि जो तुर्की है वो भी इस मुआहदे का हिस्सा बन जाए, वो भी इसमें शामिल हो जाए। बाद में ये जो खबरें सामने आ रही थी, इनकी ना तस्दीक हुई ना तरदीद हुई। तुर्की के जो जराए थे उन्होंने कहा कि इस तरह का जो मुआहदा है उस पर गौर किया गया, लेकिन तुर्की अब उसमें शामिल नहीं हो रहा। लेकिन रजब तैयब एर्दोगान का सऊदी अरब जाना, गैर मामूली दौरा करना, और इस दौरे के दौरान अगर आप डेलीगेशन को देखें जो कि रजब तैयब एर्दोगान के साथ तुर्की गया है, तमाम जितने भी पॉलिसी साज हैं, यानी तुर्किया के अंदर कॉमर्स मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर, इंटेलिजेंस चीफ, ये तीनों अहम शख्सियत होते हैं जो कि रियासत की पॉलिसी को तश्कील देते हैं, उसको तब्दील करते हैं, वो सऊदी अरब के अंदर मौजूद है। तो रजब तैयब एर्दोगान जो कि तुर्की में 23 साल से बरसर इक्तदार हैं, 2003 से 2014 तक वो बतौर वजीर आजम बरसर इक्तदार थे और 2014 से अब तक वो बतौर सदर तुर्की पर हुकूमत कर रहे हैं। ये उनका गैर मामूली दौरा है। इससे कबल 2023 में ये खबरें आई थी कि जो रजब तैयब एर्दोगान है उन्होंने एक दौरा किया था जो कि सऊदी अरब का सरकारी दौरा नहीं था, लेकिन वो सऊदी अरब गए थे। और 2022 में जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है वो तुर्की के दौरे पर गए थे। लेकिन ये जो दोनों के दरमियान हालात हैं ये कशीदा होना शुरू हो गए थे 2011 में। अगर आप 2011 का जायजा लें, अगर आप मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स पे इंटरेस्ट रखते हैं और अगर आप फॉलो करते हैं, तो आपको मालूम होगा कि 2011 में अरब स्प्रिंग, जिसको अरब बहार का नाम दिया गया था, मुख्तलिफ अरब मुल्कों के अंदर बगावतें हो रही थी, लोग सड़कों पे निकल रहे थे, हुकूमतों के तख्ते उल्टे जा रहे थे। और जब 2011 में ये मुख्तलिफ अरब ममालिक में बगावत हो रही थी, तो इन बगावतों को जो हिमायत हासिल थी वो तुर्की की हासिल थी। सऊदी अरब उनकी मुखालफत कर रहा था। सऊदी अरब ये समझता था कि ये जो अरब ममालिक के अंदर बगावत है, आखिरकार इसने सऊदी अरब आना है और सऊदी अरब के अंदर जो बादशाही निजाम है उसका खात्मा हो सकता है। लिहाजा इस दौरान जो तुर्की की पॉलिसी थी, चाहे अखवान मुस्लिमीन को सपोर्ट करना हो मिस्र के अंदर, उसकी मुखालफत कर रहा था सऊदी अरब, क्योंकि सऊदी अरब को यह लगता था कि जो तुर्की है वो इनडायरेक्टली सऊदी अरब को निशाना बना रहा है। उसके बाद हमने देखा 2013 के अंदर जब मिस्र के अंदर जो अखवान मुस्लिमीन थी, जिसको हिमायत कर रही थी, जिसकी हिमायत तुर्की कर रहा था, और वहां पर जो मोहम्मद मुर्सी थे उनकी हुकूमत को हटाया गया जनरल सीसी की जानिब से, तो सऊदी अरब ने उसकी हिमायत की। यानी सऊदी अरब जनरल सीसी के साथ खड़ा हो गया जो कि अब तक बरसर इक्तदार है मिस्र के अंदर, और बाकायदा उसने फंडिंग की, यानी जनरल जो सीसी थे उनकी फंडिंग सऊदी अरब ने की। और ये जो मुखालफत थी सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान, इसमें मजीद इजाफा होता चला गया। उसके बाद 2018 में जमाल खशोगी, अगर आपको याद हो, जो सऊदी अरब के सहाफी थे, उनको कत्ल किया गया था तुर्की के अंदर जो सऊदी कॉन्सुलेट है वहां पर। और उनका जो कत्ल था उसको बाकायदा जो तुर्की था उसने बैनुल अक़वामी सतह पे उठाया था, और इस कत्ल को लेके सऊदी अरब और जो तुर्की के ताल्लुकात थे वो बहुत कशीदा हो गए थे। और सऊदी अरब ये समझता था कि जमाल खशोगी का जो कत्ल है वो टारगेट करना है एमबीएस को, यानी मोहम्मद बिन सलमान को निशाना बनाने के लिए, उनके पावर को कटेल करने के लिए, और आगे वो बादशाह ना बन सके, वो जो किंग सलमान है उनको रिप्लेस ना कर सकें। ये साजिश की जा रही है एमबीएस के खिलाफ। लिहाजा डायरेक्टली वो इसका जिम्मेदार एर्दोगान को समझता था। अब ये जो अरब और मुस्लिम वर्ल्ड है, इसमें असर किसका ज्यादा होगा, सऊदी अरब का ज्यादा होगा या तुर्की का ज्यादा होगा, इस हवाले से भी दोनों की राइवलरी, दोनों की मुखासमत रही है।
یعنی ترکی ایک زمانے میں یہ خبریں آتی رہیں, باقاعدہ عرب میڈیا میں تجزیے ہوتے رہے کہ جو او آئی سی کا متبادل ہے وہ چاہتا ہے ترکی کہ وہ بنایا جائے, وہ اس کو لیڈ کرے, یعنی جو عرب ممالک سے ہٹ کے جو مسلم ممالک ہیں ان کو اپنے ساتھ ملا کر ایک نیا بلاک بنایا جائے. اس طرح کی خبریں آتی رہی تھی جن کو سعودی عرب نے بہت اپنے اوپر تھریٹ تصور کیا تھا کہ وہ شاید اس کی ہیجمنی جو ہے او آئی سی پہ یا مسلم ممالک پہ اس کو ترکی چیلنج کر رہا ہے. لیکن آہستہ آہستہ یہ جو معاملات ہوئے, چاہے 2011 ہو, 2013 ہو, 2018 میں جمال خاشقجی کا قتل ہو, اس کے بعد 2021 اور 2022 میں دونوں کے درمیان سعودی عرب اور جو ترکی کے تعلقات تھے اس میں تبدیلی دیکھنے کو آئی. جب ترکی کے اندر اکنامیکل کرائسس تھا, ان کی جو کرنسی تھی وہ ڈی ویلیو ہو رہی تھی, انفلیشن جو تھا, مہنگائی تھی, اس میں اضافہ ہو رہا تھا, دیگر جو معاملات تھے, جو بین الاقوامی سرمایہ کاری تھی وہ اس کی ترکی کو ضرورت تھی, لہٰذا ترکی نے پالیسی شفٹ لیا. اور ساتھ ساتھ جو سعودی عرب تھا اس کے جو پرنس محمد بن سلمان ہے ان کا ویژن 2030 تھا, یعنی وہ 2030 تک اس ریجن کے اندر جو سعودی عرب ہے اس کو اکنامک طور پہ, یعنی آئل کی جو کہہ لیجیے ڈیپینڈنسی ہے وہ ختم کرتے ہوئے معاشی جو ڈیپینڈنسی ہے, اکنامیکل گروتھ ہے, اس کی جانب وہ 2030 کے ویژن کے تحت لے کر جانا چاہتے تھے. لہٰذا دونوں کو, یعنی ترکی کو اور سعودی عرب کو یہ لگا کہ ابھی ہمیں قریب آنا چاہیے, ہمارے مفادات یکساں ہیں کیونکہ جو معاشی مفادات ہیں وہ دونوں کو قریب لا رہے ہیں. لہٰذا ترکی نے سعودی عرب کے اندر انویسٹمنٹ کرنا شروع کی, جو ویژن 2030 تھا اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنا شروع کی. جو ترکی کا ڈیفنس کوآپریشن تھا وہ سعودی عرب کے ساتھ اس میں اضافہ ہوا, جو کنسٹرکشن تھی اس میں اضافہ ہوا, ڈیفنس کوآپریشن کے اندر جو ملٹری اکوپمنٹ, ڈرونز اور دیگر جو سپلائیز ہیں ان کا اضافہ. اور اب جو دورہ ہوا ہے, اس دورے کے دوران خبریں یہ ہیں کہ دونوں کے درمیان جو تجارت ہے اس کو 30 ارب ڈالر تک بڑھایا جائے گا, یعنی 30 ارب ڈالر تک لے کر جایا جائے گا. اب جو سعودی عرب اور ترکی ہے وہ مخالف ہیں اسرائیل کے بھی, کیونکہ اسرائیل جو ہے مڈل ایسٹ کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتا ہے. گریٹر جو اسرائیل کا پلان ہے, نتنیاہو جس کا اظہار بار بار کرتا رہا ہے, اس سے سعودی عرب کو نہ صرف خطرہ ہے بلکہ ترکی کو بھی خطرہ ہے. ترکی بھی یہ سمجھتا ہے کہ ابھی اگر ایران کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے تو اگلا نمبر اس کا آ سکتا ہے. اس سے قبل جب قطر پہ حملہ کیا گیا تھا اسرائیل کی جانب سے ستمبر کے مہینے میں, تو کہا یہ جا رہا تھا کہ اگلا نشانہ ترکی ہو سکتا ہے. تو لہٰذا ترکی کے جو صدر ہیں رجب طیب اردوان, ان کے سمجھ آ گئی ہے کہ انہیں اب پالیسی شفٹ کرنی پڑے گی. وہ جو روایتی پالیسی چل رہی تھی ہیجمنی کی, اپنے اثر و رسوخ کو بڑھانے کی, رائیول جو تھے یعنی اپنے مخالف تھے ان میں اضافہ کرنے کی, اس کو تبدیل کیا جائے. اور یہی بات سعودی شہزادے محمد بن سلمان کو سمجھ آ رہی ہے. اسی لیے آپ دیکھیے سیریا کے اندر جو احمد الشرا کی حکومت ہے اس کو ترکی اور سعودی عرب دونوں سپورٹ کر رہے ہیں. ترکی چاہتا ہے سیریا کے اندر اسٹیبلٹی آئے. بشار الاسد جو کہ قریب تھے ایران کے, ان کی حکومت کو دسمبر 2024 میں ہٹا دیا گیا تھا. اس کے بعد احمد الشرا جو ہے وہاں پہ حکمرانی کر رہے ہیں, اور ترکی اور سعودی عرب ان کی سپورٹ کر رہے ہیں, پشت پناہی کر رہے ہیں, نہ صرف دفاعی لحاظ سے بلکہ مالی سطح پہ بھی ان کی حمایت یا جو سپورٹ ہے وہ کی جا رہی ہے. لہٰذا بظاہر نظر آ رہا ہے کہ مڈل ایسٹ کے اندر جو مفادات ہیں ترکی اور سعودی عرب کے وہ یکجا ہوتے جا رہے ہیں. ایران کے معاملے میں بھی جو سعودی عرب ہے اور جو ترکی ہے اس کی پالیسی یکساں نظر آتی ہے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سعودی عرب ہے وہ ایران کو تھریٹ سمجھتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر ایران طاقتور ہوتا ہے تو اس کا اثر و رسوخ مڈل ایسٹ کے اندر مزید بڑھے گا, اور جو سعودی عرب کی ہیجمنی ہے اس کو ایران چیلنج کر سکتا ہے. لہٰذا وہ اس کو اپنے لیے ایک تھریٹ سمجھتا ہے. جہاں تک ترکی ہے, وہ ترکی ایران کو اپنا مد مقابل سمجھتا ہے, اپنا کمپٹیٹر سمجھتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ عراق, سینٹرل ایشیا اور جو سیریا ہے وہاں پر جو ایران کے مفادات ہیں اور جو سیریا کے مفادات ہیں وہ یکساں نہیں ہے, وہ اس کا کمپٹیٹر ہے جو پراکسیز کی وار ہے اس کے اندر. لہٰذا ترکیہ ایران کو اس طرح کنٹرول یا قابو کرنا چاہتا ہے. اس سب کے اندر جو حالات تبدیل ہو رہے ہیں وہ یو اے ای اور سعودی عرب کے ہیں. ہم نے دیکھا گزشتہ دنوں یمن کے معاملے میں جس طرح سعودی عرب اور یو اے ای کے درمیان کشیدگی ہوئی, باقاعدہ سعودی عرب نے یو اے ای کے جو ویسلز تھے ان کو ٹارگٹ کیا, جس طرح وہ وہاں پر مخالف جو حکومت مخالف قوتیں تھیں ان کو یو اے ای سپورٹ کر رہا تھا, اور یو اے ای کے جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں, لہٰذا سعودی عرب یہ سمجھتا ہے کہ جو یو اے ای کے مفادات ہیں وہ اب سعودی عرب سے متصادم ہو گئے ہیں. کیونکہ یو اے ای کو یہ لگتا ہے کہ جو سعودی عرب ہے اور اس کا جو محمد بن سلمان کراؤن پرنس ہے, ان کا جو ویژن 2030 ہے اس کے تحت جو یو اے ای کی انویسٹمنٹ ہے, یو اے ای کے اندر جو سرمایہ کاری ہے بڑی بڑی بلین ڈالر کمپنیز کی, محمد بن سلمان یہ سمجھتا ہے کہ ان کے جو ہیڈ کوارٹرز ہیں ان کو ریاض شفٹ کر دیا جائے, یعنی ان کو دبئی سے ریاض منتقل کر دیا جائے. اس حوالے سے مختلف انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں, مختلف مواقع دیے جا رہے ہیں, اپرچونٹیز دی جا رہی ہیں. تو یو اے ای
थ्रेट समझता है इसको कि सऊदी अरब उसकी जो इकोनॉमी है उसको डिस्टेबलाइज कर रहा है। इसीलिए हमने देखा माजी करीब में जो यूएई है वो इसराइल के ज्यादा करीब आ रहा है। मशरिक वस्ता के अंदर जो इसराइली मफादात हैं उनको यूएई सपोर्ट कर रहा है, चाहे सोमालीलैंड का मामला हो, चाहे यमन के अंदर मामलात हो, चाहे दीगर खत्ते के जो दीगर ममालिक हैं वहां पे मामलात हो, गजा के अंदर मामलात हो। यूएई इसराइल के मफादात को प्रोटेक्ट करता हुआ नजर आ रहा है, जबकि सऊदी अरब जो है उसको ये लगता है कि जो इसराइल है उसका हतमी जो निशाना है वो सऊदी अरब है और उसको इसराइल निशाना बनाना चाहता है। तो बज़ाहिर ये नजर आ रहा है कि जो तुर्की और सऊदी अरब है वो करीब आ रहे हैं और जो मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स है वो तेजी से तब्दील हो रही है, क्योंकि जो माशी मफादात है दोस्तों वो बहुत मुकद्दम होते हैं। जब तक माशी मफादात को ये हुक्मरान प्रोटेक्ट करते हैं, चाहे बादशाह हो, चाहे वो सिविल हुकूमत हो, अर्दवान की सूरत में हो जो कि 23 साल से बरसर इक्तदार है, अगर अवाम उनके साथ होंगे, अवाम के जो माशी हालात हैं वो बेहतर होंगे, अवाम उनके साथ होंगे तो ये हुकूमत कर सकते हैं। अगर अवाम इनका साथ छोड़ दें, इनकी हिमायत खत्म कर दें तो फिर क्योंकि इनको पता है अगर अवाम के माशी हालात खराब हुए तो इनकी हुकूमतों को खतरा हो सकता है, लिहाजा अब जो पॉलिसी है वो शिफ्ट हो रही है मिलिट्री से, अब वो इकोनॉमी की जानिब आ रही है, हालात तब्दील हो रहे हैं और तैयब उर्दवान का सऊदी अरब का ये दौरा बहुत गैर मामूली साबित होने वाला है। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय नीचे कमेंट कीजिए। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान उसको दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फेसबुक के देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।